बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांगीर तरीन का इशू है और पंजाब में तब्दीली का इशू है। इन दोनों मामलात पर मुस्लिम लीग नून ने अचानक यू टर्न लिया है, जिससे सियासी हल्के तअज्जुब में है। और वजह यह है कि 2 दिन पहले शहबाज शरीफ ने ये ऐलान किया था कि हमारा जहांगीर तरीन से कोई वास्ता नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, ये PTI का अंदरूनी मामला है। और इस पर लोगों ने बहरहाल इस बात को अच्छा समझा और इसकी तारीफ़ की, क्योंकि जहांगीर तरीन का जो माजी है वो भी सबके सामने है, जो हाल है वो भी सबके सामने है। और वो जिनके नुमाइंदे हैं, PTI के नुमाइंदे वो नहीं हैं, लेकिन जिनके नुमाइंदे हैं उनका भी इल्म है। तो शहबाज शरीफ के इस मौक़िफ़ को सराहा गया था। लेकिन अब अचानक ये ख़बरें आ रही हैं कि जहांगीर तरीन के और मुस्लिम लीग नून के अंदर कोई ना कोई राब्ता मुहिम चल रही है। और राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में कहा है कि हम जहांगीर तरीन से मुज़ाकरात करेंगे और हमारे पास पंजाब असम्बली में तब्दीली लाने के लिए 12-14 अरकान की कमी है। मतलब ये निकलता है इन दोनों बातों को अगर जोड़ा जाए कि ये 12-13 अरकान की कमी तरीन ग्रुप पूरा कर देगा तो हम तहरीक अदम एतमाद ले आएंगे। इसके साथ साथ तरीन ग्रुप के हुकूमत के साथ जिस तरह ये बताया जा रहा है कि मामला तय हो गए और सब शिकवे शिकायत ख़त्म हो गई हैं और मामला ख़त्म हो गया है, तो ऐसा तो ज़ाहिर बिल्कुल नहीं है। और ना ही किसी को ऐसा समझने की ज़रूरत है, क्योंकि दोनों तरफ से एक ब्लफ गेम खेली जा रही है। इमरान खान इस इंतज़ार में है कि जहांगीर तरीन ग्रुप बजट इजलास में कुछ ना करे, बजट के बाद में इसे देख लूँगा। और तरीन साहब जो हैं वो उनकी भी अपनी प्लानिंग है। उन्होंने जो ये मामलात को ठंडा होने दिया है या ये तसर दे रहे हैं कि मामलात ठंडे हो गए हैं, तो ज़ाहिर उनकी भी गेम है। और ये तो खैर पहले दिन से पता था कि तरीन ग्रुप मरकज़ में कुछ नहीं करेगा, मरकज़ में बजट पास होने देगा। मसला पंजाब के बजट का था और मसला पंजाब के बजट का अब भी है। अभी ये फ़ैसला करना कि पंजाब के बजट को भी मंजूर कराने का फ़ैसला कर लिया जहांगीर तरीन ग्रुप ने, यह क़ब्ल वक्त होगा। हो सकता है कि जहांगीर तरीन ग्रुप पंजाब के बजट में रुकावट न डाले, लेकिन जो उसका असल एजेंडा है वो कुछ और है, जिसका इशारा मुस्लिम लीग नून के इस यू टर्न से मिलता है। ये यू टर्न सही है, इसकी तारीफ़ की जानी चाहिए या तायद की जानी चाहिए या इसकी मुखालफत की जानी चाहिए, ये एक अलग मसला है। लेकिन बहरहाल ये राब्ता की जो मुहिम है वो कुछ ना कुछ चल रही है और अंदर ही अंदर कोई मामला तय हो रहे हैं। और सुनने में ये आया है कि एस्टेब्लिशमेंट नए इंतखाबात के लिए तैयार है, लेकिन उसकी एक ही रुकावट है, और वो ये है कि वो चाहती है कि नए इलेक्शन से पहले एक अबूरी सेटअप आए जिसके लिए नवाज़ शरीफ तायद करे। और वो मामला आपके इल्म में है कि खटाई में अब तक चला आ रहा है। लेकिन अब जो मुस्लिम लीग नून ने नया मौक़िफ़ इख्तियार किया है, इसका मतलब तो यही निकलता है कि नवाज़ शरीफ ने इस पर एतराज़ नहीं किया है, क्योंकि ज़ाहिर है अगर पंजाब में मुस्लिम लीग 12-13 वोटों की कमी पूरी करके अदम एतमाद ले आती है, जिस तरह के मुस्लिम लीग ने ऐलान किया है, तो इसका मतलब है कि नवाज़ शरीफ की मर्ज़ी के बगैर तो ये ऐलान इतना बड़ा ऐलान नहीं हो सकता। नाज़रीन, दूसरी तरफ इमरान खान को हालात का कुछ अंदाज़ा है, लेकिन कुछ उनकी अपनी प्लानिंग है। वो बदस्तूर मैं तो समझता हूँ कि वो इंतखाबी आम ख्याल तो यही है कि वो भी इंतखाबी तैयारियाँ कर रहे हैं, और इसके लिए उन्होंने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया है कि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की मशीनें ख़रीदे। लेकिन मेरा जो अंदाज़ा है वो ये है कि वो इमरान खान इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की मशीनों की ख़रीदारी का ताल्लुक़ जो है वो इलेक्शन से नहीं है, बल्कि लूट खसूर से है। क्योंकि ये इसका जो तखमीना लगाया हुकूमती हल्कों ने वो है कि 1 खरब 60 अरब 160 अरब रुपए की ये मशीनें दरामद की जाएंगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतनी बड़ी रकम 1 खरब, यानी वो हुकूमत जिसने अभी हाल ही में यूनिवर्सिटियों का बजट 80% कम कर दिया है, वो हुकूमत इंतखाबी इलेक्ट्रॉनिक मशीनों पर, जिसके लिए ना अपोजिशन तैयार है और ना ही माहरीन उस फैसले को सही मान रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये इलेक्ट्रॉनिक मशीनें नाकाबिल एतबार है और इनमें इनके ज़रिए धांधली के इम्कानात और धांधली के जो मौक़े हैं वो बढ़ जाएंगे उन लोगों के लिए जिनके पास इन मशीनों का कंट्रोल होगा। तो इसके बावजूद वो मशीनें दरामद करने पर मुसर हैं, तो इसका मतलब ये है कि इलेक्शन में इस्तेमाल हों या ना हों, इनकी मंजूरी मिले या ना मिले, मशीनें दरामद कर ली जाए, ताकि ये 1 खरब और 60 अरब की रकम जो है इसमें से अपना हिस्सा वसूल किया जा सके। अगर ऐसा हुआ तो ये भी एक स्कैंडल होगा। और ये तो आपके इल्म में है कि एक स्कैंडल आपके सामने आ चुका है। ये रिंग रोड के अलावा स्कैंडल, जो बड़ा स्कैंडल है वो ये है, IMF से जो कोरोना फंड मिला था उसके बारे में जो खबर आई वो ये है कि उसमें खरबों रुपए की
کرپشن کی گئی ہے۔ تو اس میں اب غور کرنے والی بات یہ ہے کہ کرپشن تو خیر ہوئی اور حکومت نے اس رپورٹ کو دبا بھی دیا، آڈیٹر جنرل کو حکم دیا کہ وہ یہ رپورٹ جاری نہیں کرے گا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آڈیٹر جنرل کے دفتر سے یہ خبر، رپورٹ تو نہیں جاری ہوئی لیکن اس کی خبر جاری کر دی گئی، وہ خبر جاری کرنے کے پیچھے کیا محرکات تھے؟ مطلب یہ ہے کہ ایک نئے جو یہ دوسرا اسکینڈل ہے یہ بہرحال سامنے آ کر رہے گا، اور خبر جاری کروانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ اسکینڈل بے نقاب ہو، اور اب کچھ اخبارات نے اس کے بارے میں سٹوریز بھی چھاپ دی ہیں، کچھ ٹی وی اینکرز نے پروگرام بھی کیے ہیں، اور سیاسی جماعتیں بھی اس مسئلے کو اٹھا رہی ہیں، لیکن زیادہ زور و شور سے نہیں، اس لیے کہ میں نے ایک لیگی سے پوچھا کہ آپ اس مسئلے کو زیادہ کیوں نہیں اٹھا رہے، تو انہوں نے کہا کہ اس میں عمران خان کے علاوہ کچھ دوسرے لوگ بھی ملوث ہیں جن کو ہم ناراض نہیں کرنا چاہتے۔ یہ اس نے بے تکلفی میں کہا، یا مذاق کے طور پر کہا، یا طنز کے طور پر کہا، جو بھی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کا میجر شیئر ہوگا، لیکن کچھ دوسرے لوگ بھی ہیں یہ، اور جس میں کھربوں روپے کی خرد برد کی گئی ہے، اور خرد برد کا یہ سلسلہ کرونا سے جڑے ہوئے تمام دوسرے معاملات میں بھی چلا ہے۔ مثلا کرونا کے ویکسین میں خرد برد کی گئی، کرونا کے کٹس میں کی گئی، جو دوائیں باہر سے آئیں ان میں بھی کی گئی۔ تو یہ ایک سکینڈل تو رنگ روڈ کا ہے، جس میں اب یہ خبر بھی سامنے آ گئی ہے کہ اس میں 4-5 وفاقی وزیر ملوث ہیں۔ اب عمران خان کہتے ہیں کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، تو ان 4-5 وزیروں کو ان وزیروں کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ ایک مشیر نے تو استعفیٰ دے دیا، زلفی بخاری نے۔ غلام سرور عوان سے استعفیٰ لیا جانا چاہیے تھا۔ اطلاع یہ ہے کہ عمران خان نے غلام سرور خان سے استعفیٰ مانگا، لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ اب یہ ایک پاکستان کی بلکہ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ ایک وزیر اعظم اپنی وزیر سے استعفیٰ مانگ رہا ہے اور وہ دے نہیں رہا، اور اگر یہ خبر صحیح ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ صحیح ہے کیونکہ ابھی تک وہ مستعفی نہیں ہوئے، اور نہ ہی باقی وزیروں جو مزید 3 وزیر ملوث ہیں اور 4-5 بلکہ 8 ارکان قومی اسمبلی ملوث ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو رہی ہے، تو یہ لطیفہ اس مہینے دوسری مرتبہ دہرایا گیا ہے، کیونکہ مہینہ بھر پہلے عمران خان نے بلوچستان کے گورنر سے استعفیٰ مانگا تھا، وہ استعفیٰ ابھی تک نہیں آیا ہے۔ تو یہ بھی ایک وزیر اعظم نے ریکارڈ قائم کر دیا ہے کہ انہوں نے گورنر سے استعفیٰ مانگا، گورنر نے نہیں دیا، وفاقی وزیر سے مانگا، وفاقی وزیر نے نہیں دیا، اور یہ تاثر تو اب ہر جگہ پہنچ چکا ہے کہ بیوروکریسی بھی عمران خان کے احکامات کو تسلیم نہیں کر رہی ہے، لہت و لال کر رہی ہے، سیدھا انکار تو وہ نہیں کر سکتی، لیکن وہ ضابطوں اور قانونی پیچیدگیوں کا حوالہ دے کر معاملات کو لٹکار رہی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کا کنٹرول نظم و نسق پر سے ختم ہو گیا ہے، اور حکومت کا کنٹرول صرف کرپشن کی حد تک باقی رہ گیا، اور وہ خوب جاری ہے، دھڑلے سے جاری ہے، ہر وزیر کر رہا ہے۔ شاید انتخابی تیاریوں کے حوالے سے عمران خان نے وفاقی وزیروں کو ہدایت کی ہے کہ یہ اسٹیٹ بینک اور محکمہ خزانہ جو ہے اس کے اعداد و شمار کو ایک طرف رکھیں، اور آپ اپنے رپورٹیں جاری کریں، جیسا کہ نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی نے رپورٹ جاری کی کہ پاکستان کی ترقی کی شرح جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، غربت میں کمی آئی ہے، اور پتہ نہیں کیا، اور یہ سارا جھوٹوں کا پلندہ ہے۔ یہ عمران خان نے ایک پالیسی کے تحت وزیروں کو حکم دیا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے یا خوشی کی بات ہے کہ یہ پالیسی پہلے دن ہی پٹ گئی ہے، کیونکہ اپوزیشن نے اعداد و شمار کے روح سے ثابت کر دیا کہ یہ اعداد و شمار جو حکومت جاری کر رہی ہے گروتھ ریٹ کے بڑھنے کے اور ترقی بڑھنے کے، یہ سارے جھوٹ ہیں، اور صرف اپوزیشن نہیں بلکہ ٹی وی پروگراموں میں بھی اس پر حیرت ظاہر کی گئی، بلکہ اس کا مذاق اڑایا گیا۔ اس کا ثبوت سرفہرست ثبوت تو یہی ہے کہ انہوں نے کہا کہ سروسز کے شعبے میں 4% کی بہتری آئی ہے، جبکہ سروسز کے شعبے میں یہ بازار، مارکیٹیں اور ٹرانسپورٹ شامل ہیں جو کرونا کی وجہ سے پابند ہیں، یعنی ہفتے میں 2 دن 3 دن تک بین الصوبائی ٹرانسپورٹ چل ہی نہیں سکتی، اور جو انٹر سٹی ٹرانسپورٹ ہے وہ بھی بند ہے۔ دوسری پابندیاں ہیں کہ ایک بس میں 50% مسافر ہوں گے، تو ان میں تو کمی کرونا کی وجہ سے ہی آ جانی چاہیے تھی، باقی نالائکی کو چھوڑیں۔ تو یہ کتنا جھوٹ جو ہے انہوں نے بولا بغیر سوچے سمجھے، یہ ان کے گلے پڑ گیا ہے، اور انہوں نے یہ جو تماشا لگایا ہے کہ جناب IMF کے اندازے غلط ثابت ہو گئے، ورلڈ بینک کے اندازے غلط ثابت ہو گئے، ایشین بینک کے اندازے غلط ثابت ہو گئے، اور ہم نے دیکھو ریکارڈ ترقی کر کے دکھا دی۔ تو یہ ایک مزاحیہ جھوٹ ہے جس پر ہنسا جا سکتا ہے، اور ہنس رہے ہیں لوگ کہ کوئی کسی نے بھی پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ حکومت نے اعداد و شمار جاری کیے اور پبلک میں یا میڈیا میں کوئی اسے تسلیم نہیں کر رہا، ہر کوئی اس کا مذاق اڑا رہا ہے۔ ورنہ ہوتا یہ ہے کہ اگر
मुबालगा आमेज़ अदाद व शुमार गवर्नमेंट जारी करे तो वो कंट्रोवर्शियल हो जाते हैं, यानी कुछ लोग उसकी तायद करते हैं कि हाँ ऐसा ही है, और कुछ लोग उसमें शक व शुबा ज़ाहिर करते हैं कि ऐसा नहीं है। लेकिन ये पहली मरतबा हुआ कि हुकूमत ने एक चालाकी की और वो पहले दिन ही पकड़ी गई। तो इमरान खान की ये जो चालाकी है, इसका ताल्लुक कुछ लोग जोड़ रहे हैं कि इमरान खान इंतखाबात की तैयारी कर रहे हैं। उन्हें भी पता चल गया है कि इलेक्शन होने वाले हैं, किस वक्त होंगे, 6 महीने बाद, साल बाद, ये इसी साल, बहरहाल इलेक्शन होने वाले हैं। चुनांचे उन्होंने इलेक्शन की तैयारी के सिलसिले में ये चालाकी की जो पकड़ी गई, और अगली चालाकी वो बजट में करेंगे, यानी बजट में को अदाद व शुमार इस तरह के दिखाएंगे कि पाकिस्तान का ग्रोथ रेट और खुशहाली के इशारे सही समत में जा रहे हैं। लेकिन बात यह है कि इनको मानेगा कौन, क्योंकि बरसरे ज़मीन जो हक़ाइक़ हैं वो तो आवाम के साथ हैं, आवाम के सामने हैं। असूल ये होता है कि जब मुल्क माशी तरक्की करता है, इसका ग्रोथ रेट बढ़ता है, तो चीज़ें सस्ती होती हैं। यहाँ चीज़ें हफ्तावारी बुनियादों पर महंगी हो रही हैं, हर चीज़ महंगी हो रही है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसको आप सस्ती कह सकें। तो ये इलेक्शन की तैयारी, इसी हवाले से खबर ये भी आई है कि चौधरी निसार का राब्ता हुआ है इसहाक डार से और शहबाज शरीफ से। यानी ये जो अब तक रिपोर्टें थी, और मैंने भी अपने व्लॉग में यही कहा था कि चौधरी निसार को, मुस्लिम लीग को चाहिए कि वो चौधरी निसार को अपने हल्के में वापस ना ले। लेकिन ये जो खबरें आ रही हैं, अगर ये सही है तो इसका मतलब ये है कि मुस्लिम लीग और चौधरी निसार के दरमियान कोई मुफाहमत हो चुकी है, और चौधरी निसार वापस मुस्लिम लीग में आ जाएंगे। और अगर वो आते हैं तो इसका मतलब ये है कि मुस्लिम लीग की कुछ हलकों से मस्बत बातचीत हुई है, जो असूल पसंद हलकों को पसंद आए या ना आए, लेकिन वो कोई ना कोई नतीजा बरामद करने वाली है। खुदा हाफिज़।